रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, जब सय्यदुना सअद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वालिदे गिरामी अल्लाह के पास चली गई, कहते हैं या रसूल अल्लाह इन्न उम्मी मातत, मेरी वालिदा तो अल्लाह के पास चली गई, फ़अय्यु सदक़ति अफ़ज़ल, सबसे अफजल सदका कौन सा है जो मैं अपनी वालिदा की तरफ से कर सकता हूँ। क़ाल अलैका बिल्मा, अलैका बिसक़िल मा, लोगों के लिए पानी का बंदोबस्त करो। सहाबी आके सवाल करते हैं या रसूल अल्लाह अल्लिमनी अमलन युदखिलुनी अल-जन्नत व युबईदुनी अनिन नार, ऐसा अमल बताइए जहन्नम से दूर हो जाऊं, जन्नत में दाखिल हो जाऊं। फरमाया लक़द अक़सरतल खुतबा वलकिन अरज़तल मसअला, बात तो बड़ी छोटी की है लेकिन बहुत बड़ी बात तुमने पूछ दी है। अगर जहन्नम से बचना चाहते हो, जन्नत में जाना चाहते हो तो क्या करो, अत्इमिल जाए, किसी भूखे को खाना खिला दो। फ़इन लम तुतिक़ ज़ालिक, इतने पैसे नहीं हैं, वस्क़ि ज़मआन, किसी प्यासे को पानी पिला दो, इतनी भी ताकत नहीं है। वअमुर बिल मारूफ़ वन्हा अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म किया कर, बुराई से मना कर, डरते हो कि कोई मारेगा, इतनी भी ताकत नहीं है। वकुफ़्फ़ लिसानक इल्ला अन खैर, ज़ुबान की हिफाजत कर लो, जब भी बोलो अच्छी बात बोला करो, क़यामत के दिन जहन्नम से बच जाओगे, जन्नत में चले जाओ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अय्युमा मुअमिनिन अतअम मुअमिनन अतअमहुल्लाहु मिन सिमारिल जन्नह, जो दुनिया में किसी को खाना खिलाता है अल्लाह जन्नत के खोशे उसे अता फरमाएंगे। व अय्युमा मुअमिनिन सक़ा मुअमिनन सक़ाहुल्लाहु मिन रहीक़िल मख़तूम, जो दुनिया में किसी को पानी पिलाता है अल्लाह रहीक़ुल मख़तूम की खालिस शराब जन्नत में उसे पिलाएंगे। अय्युमा मुअमिनिन कैसा मुअमिनन, जो किसी मुसलमान को दुनिया में लिबास पहनाता है, कैसाहुल्लाहु मिन खुदरिल जन्नह, अल्लाह ज़ुल जलाल उसे जन्नत की खिलअत फ़ाखिरा सब्ज़ रंग की पहनाएंगे, जिसको देख के हर बंदा रश करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया युहशरुन नास यौमल क़ियामा अअरा मा कानू क़त व अज़मअ मा कानू क़त, क़यामत के दिन लोग इकट्ठे होंगे, कभी जिंदगी में इस तरह बेलिबास नहीं होंगे जिस तरह उस दिन होंगे, कभी जिंदगी में अज्वा मा कानू क़त, कभी उनको भूख नहीं लगी होगी जितने उस दिन भूखे होंगे, कभी जिंदगी में इतने प्यासे नहीं होंगे जितने उस दिन प्यासे होंगे। अनसब मा कानू क़त, इस कदर टूट चुके होंगे और चल चल के चकना चूर हो चुके होंगे, कभी उस पैगंबर के पास कभी उस पैगंबर के पास। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी सुनाई, वमन अतअम मुस्लिमन अतअमहुल्लाह, जिसने दुनिया में किसी को खाना खिलाया होगा अल्लाह उसके खाने का भी बंदोबस्त करेंगे। वमन सक़ा मुस्लिमन सक़ाहुल्लाह, जिसने किसी को पानी पिलाया होगा अल्लाह उसके पानी पिलाने का बंदोबस्त कराएंगे। मन कसा मुस्लिमन कसाहुल्लाह, जिसने किसी को लिबास दिया होगा उसने अल्लाह ज़ुल जलाल उसके लिबास का बंदोबस्त फरमाएंगे। वमन आमिल लिल्लाह, जो दुनिया में थकता रहा अल्लाह की रज़ा के लिए, आफ़ाहुल्लाह, क़यामत के दिन अल्लाह ये सारी थकावटें दूर फरमा देंगे। इमाम अहमद बिन हम्बल से इसीलिए तो पूछा था बेटे ने, या अबी मता राहा, वालिद गिरामी सुबह शाम एक ही काम है, हदीस पढ़ना और पढ़ाना, नेकी के काम करना और करवाना, आप राहत कब लेंगे? तो बाप ने मुस्करा के जवाब दिया था, इंद अव्वल क़दमिन फिल जन्नह, जब जन्नत में पहला कदम रखूंगा तो फिर अल्लाह के फजल से राहत ही राहत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए तो फरमाया था कि एक औरत जो थी तो बदकार, बनी इसराइल में एक कुत्ते को देखा कि बहुत प्यासा है और काद अन यक़्तुलहु,
پیاس اس کو قریب تھی کہ ہلاک کر دیتی، اور اپنی زبان سے وہ اس گیلی مٹی کو چاٹ رہا تھا۔ اس نے اپنا دوپٹہ اتارا، اپنے موزے کو باندھا، کنویں سے پانی نکالا، کتے کو پانی پلا دیا، اللہ نے اس کی بخشش فرما دی۔ اگر کتے کو پانی پلانے والی کی بخشش ہو گئی، ایک مسلمان جو نمازی ہے، جو روزہ رکھنے والا ہے، توحید والا ہے، کسی دوسرے مسلمان کو پانی اگر پلا دے، اس کی بخشش نہیں ہوگی؟ اپنے آپ سے بخل کو دور کیجئے، جو بھی آپ کے پاس آئے کچھ نہیں ہے، مسکراہٹ کا صدقہ کیجئے۔ السلام علیکم، اہلاً و سہلاً، میں کیسے آپ کے کام آ سکتا ہوں؟ آپ کس سے ملنا چاہیں گے؟ آپ کو کیا کوئی ضرورت ہے کہ میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو سکوں؟ یہ ہیں وہ اقدار جو صحابہ کرام کے پاس تھی، یہ مسکراہٹیں تھی اللہ کے رسول کی، جب ملاقات کرتے تو مسکراتے۔ ما تکلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا وهو متبسما، آپ جب بھی بات کرتے مسکرا کے بات کرتے، اور سننے والے کو محسوس یہ ہوتا کہ دنیا میں سب سے زیادہ اللہ کے رسول میرے ساتھ ہی محبت کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا۔ امام حاکم، مستدرک حاکم کے مؤلف، جب ان کے چہرے پہ ایک بیماری کا ظہور ہوا، علاج کروا رہے ہیں، ایک دن سوچتے ہیں لو میں علاج کروا رہا ہوں، علاج تو میرے پاس ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا تھا دعوا مرضاکم بالصدقہ، اپنی بیماریوں کا علاج صدقے کے ذریعے کرواؤ۔ اور یہ حدیث جب سامنے آئے کہ پانی کا بندوبست کرو، اٹھے اور ایک ایسی جگہ پہ جا کے پانی کا بندوبست کروایا جہاں پانی کا بندوبست نہیں تھا، ادھر پانی جاری ہوا بغیر کسی دوائی کے، اللہ ذوالجلال نے انہیں شفا یاب کر دیا۔ آج ہماری آنکھوں نے بھی دیکھا، کانوں نے بھی سنا کہ جن کو اللہ نے توفیق دی ہے وہ آج بھی ایک نہیں، اپنے والدین کی طرف سے 600 قوموں کا بندوبست کرتے ہیں۔ کاش کسی شخص کو آج بھی توفیق ملے کہ اس حدیث پہ عمل کرتے وقت 600 نہیں تو کم از کم ان 60 گھروں میں تو پانی پہنچانے کا بندوبست کرے جو بیچارے پانی سے محروم ہیں، اور جن کی نیک اور صالحہ بچیاں 6 سے 4 گھروں کو گزار کے آگے سے پانی بھر کے لاتی ہیں۔ مسلمانوں کو رفاہ عامہ کا کام کیوں سونپ رکھا ہے عہدیداروں کو؟ میں اور آپ بھی ذمہ دار ہیں، مسلمان ہیں، ہمیں بھی ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ مومن تو وہ ہوتا ہے